जामिया मस्जिद जो मदनी शहीद की बेदर्दी के साथ इस्लाम आबाद की इंतजामिया ने, हम 100% इसकी मजम्मत करते हैं जी। बाद लोगों ने मेरी पुरानी वीडियो 6 साल की, एक 4 साल पुरानी वीडियो उठा के इसके साथ जोड़ी, उसका इस वाक़े से कोई लेना देना नहीं था। मैं आज पहली दफा 17 अगस्त 2025 को इस टॉपिक पे बोलने लगा हूं। वो पुरानी वीडियो थी, वो जिस कॉन्टेक्स्ट में थी वो बिल्कुल दुरुस्त थी। इस वाक़े के साथ उन वीडियोस का कोई लेना देना नहीं है, और ना इस तरीके से कोई हमारा स्टूडेंट पुरानी वीडियोस को अपलोड किया करे, जबकि वाकयात बिल्कुल डिफरेंट है। जामिया मस्जिद मदनी जो है ये ग्रीन बेल्ट के ऊपर वाकया है। मरी रोड रावलपिंडी से मरी जाते हुए रावल डैम के पास ग्रीन बेल्ट के ऊपर ये मस्जिद है, और ये मस्जिद इस्लामाबाद बनने से पहले की है। कम अज कम इस्लामाबाद बनने से 40 साल पुरानी ये मस्जिद है। 1932 में ये मस्जिद बनाई गई थी पहली दफा, जब ये गांव एरिया थे। लिहाजा पहली चीज ही खत्म होगी। जो लोग कह रहे हैं कि ग्रीन बेल्ट में नाजायज मस्जिद बनी हुई है, भाई ये मस्जिद नाजायज नहीं बनी हुई, ये मस्जिद पहले की है। आपने इस्लामाबाद ला के बाद में बसाया वहां पर, तो वो नाजायज कहां से हुई? 1981 में जब उस वक्त के प्रेसिडेंट थे जनरल जियाउल हक, तो वो मस्जिदों के साथ बड़ी अकीदत रखते थे, और उनका बड़ा एहसान है पाकिस्तानी फौज के ऊपर इसको मजहबी रंग देने में। अगरचे उन्होंने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क भी बहुत ज्यादा किया, वो अपनी जगह, लेकिन जो पॉजिटिव चीज है हम उसकी तारीफ करते हैं। तो उन्होंने रास्ते से गुजरते हुए उस मस्जिद की जिम्मेदारी उठाई। 1981 में दोबारा तामीर करवा के उसे महकमा औकाफ गवर्नमेंट के एक इदारे के हवाले कर दिया। वहां पे सरकारी इमाम मस्जिद होता है, यानी ऑलमोस्ट आप समझ लें पिछले 45 साल से वहां पे सरकारी इमाम मस्जिद मौजूद है। महकमा औकाफ के अंडर वो मस्जिद है। ये कौन सी नाजायज मस्जिद है जिसे 45 साल हो गए? और मैंने आपको बताया ये पाकिस्तान बनने से भी पहले की है, 1932 की। बेसिकली इसके साथ जो मदरसा बनाया गया ना देवबंदी फिरके का, चूंकि वो महकमा औकाफ के अंदर देवबंदी खतीब साहब थे, तो उन्होंने साथ मदरसा भी बना लिया। वो नाजायज था। गवर्नमेंट की इजाजत के बगैर ग्रीन बेल्ट पे उन्होंने एक सरकारी मुलाजिम होने की हैसियत से थोड़ा सा आप समझ ले एडवांटेज लिया, और उसके पीछे प्ली ये थी कि वहां पे जितने होटल्स बने हुए हैं ना, उन्होंने अपनी पार्किंग एरियाज जो हैं वो भी ग्रीन बेल्ट में बनाए हुए हैं नाजायज। तो उन्होंने कहा ठीक है, अगर होटल वालों ने पार्किंग्स बनाई हुई हैं, कुछ सरकारी दफातर भी वहां पे ग्रीन बेल्ट पे मौजूद हैं, तो चले एक मदरसा भी हम बना लेते हैं अल्लाह के लिए। तो वो बिल्कुल नाजायज था, वो उन्होंने बनाया। उस मदरसे को गिराने के लिए गवर्नमेंट ने अप्रोच किया मदरसे वालों को। मदरसातुल मुस्लिम के नाम से था वो मदरसा। तो वहां जो लोग थे उन्होंने कहा ठीक है जी, आप इसे गिरा दें, लेकिन इसके इक्विवेलेंट हमें कोई जगह दें। हालांकि यह भी गलत बात थी। उसकी वजह यह है कि जो चीज खुद ही नाजायज है उसके इक्विवेलेंट जगह मांगनी नहीं चाहिए। फिर भी गवर्नमेंट ने बड़े ज़र्फ का मुजाहरा किया और उन्हें मारगला टाउन फेज 2 के अंदर एक बहुत बड़ी जगह के ऊपर 4 करोड़ रुपया लगा के 40 मिलियन एक बकायदा मदरसा बहुत बड़ा बनाकर दिया, और फिर रिटन फॉर्म में उनके हवाले किया। उस मदरसे वालों की भी नेकी है। उन्होंने कहा कि आप हमें पैसे ना दें, हमें मदरसा बना के दें, हम आपसे पैसे नहीं पकड़ेंगे। और फिर 8 और 9 अगस्त 2025 की दरमियानी रात उस मदरसे के जो करता धरता उलमा थे उनकी मौजूदगी में बकायदा उस मदरसे को डिमोलिश किया गया। उससे पहले उन्हें कहा गया कि अगर आपने कोई चीज यहां से भी लेके जानी है तो ले जाए। हालांकि जो मदरसा बना है उसमें किसी चीज की जरूरत नहीं थी, फिर भी उन्होंने कहा चले कोई दरवाजा कोई खिड़कियां लेके जानी है तो आप ले जाएं। उसे डिमोलिश किया और ये हैप्पी एंडिंग हो गई। बिल्कुल इस मदरसे के साथ एक मस्जिद थी, उसकी बिल्डिंग इसके साथ जुड़ी भी जरूर है, लेकिन वो अलग से दीवार थी। और हैरान कुन बात बताऊं, इस मदरसे के जो बच्चे हैं वो उस मस्जिद में नमाज नहीं पढ़ते थे। वो छोटे बच्चे थे, वो मदरसे के अंदर ही नमाज पढ़ते थे।
لہذا اس مسجد کا اس مدرسے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا سوائے اس کے کہ وہ اکٹھے تھے. اس کے نمازی الگ, یہ نماز مدرسے کے اندر ہی پڑھتے تھے. وہ گورنمنٹ کے اندر, یہ فرقہ دیوبند کے اندر مدرسہ جو تھا. ان کے کام کھڑے ہو گئے کہ ایسا نہ ہو کہ کہیں یہ مدرسے کی آڑ میں مسجد بھی نہ گرا دیں. تو انہوں نے اس موقع پر انتظامیہ کو بار بار یہ چیز کہی کہ یہ مدرسہ ہم گرانے آپ کو دے رہے ہیں, ایسا نہ ہو کہ ہم مسجد گرا دیں. تو انہوں نے کہا نہیں, مسجد ہم نے کیوں گرانی ہے, وہ تو 1932 کی مسجد ہے. حالانکہ وہ بدنیتی پہ مبنی ان کا بیان تھا, ارادہ وہ کر چکے تھے. اس کی ریزن میں آپ کو بتاتا ہوں کیا تھی, وہ بعد میں بتاتا ہوں کہ یہ مسجد کیوں گرانا چاہتے ہیں وہ, یا اور بھی مساجد جو ہیں. وہی ہوا کہ 8 اور 9 کی درمیانی رات مدرسہ گرایا, اور اگلی رات انہوں نے 9 اور 10 اگست 2025 کی رات مسجد بھی ڈیمالش کر کے راتوں رات وہاں پہ پودے بھی لگا دیے تاکہ پتہ چلے کوئی مسجد ہی نہیں تھی یہاں پہ. پھر ظاہر ہے کہ پورے ملک کے اندر آگ لگ گئی, لوگ احتجاج کرتے ہوئے باہر نکلے. ابھی آپ نے دیکھا 15 اگست 2025 کے جمعے میں کتنی بڑی گیدرنگ تھی, وہاں پہ سنگ بنیاد بھی رکھ دیا گیا. گورنمنٹ نے یہ پلی لی کہ یہ مسجد جو ہے وہ گرین بیلٹ پہ بنی ہوئی ہے, ناجائز ہے. اور دوسرا, یہ مسجد تو سرکاری مسجد ہے, چونکہ سرکاری مسجد ہے تو سرکار جب چاہے کوئی مسجد بنائے اور گرا دے, محکمہ اوقاف کے انڈر آتی ہے. یہ انہوں نے پلی لی. اب اس ریزن کی طرف آئیں کہ وہ ریزن کیا تھی. ریزن یہ ہے کہ وی آئی پی جو موومنٹ ہوتی ہے سیکورٹی ایشوز کی وجہ سے, آپ کو پتا ہے جب انہوں نے پی ایس ایل کروایا اس وقت لاہور کے اس اسٹیڈیم کے ارد گرد ساری مسجدیں وقتی طور پہ انہوں نے بند کی, مدارس کو بھی. ظاہر ہے پاکستان ایک سیکورٹی اسٹیٹ ہے, اور آپ کو پتا ہے کہ مسجدیں اور مدرسے ہی اماجگاہ بنتے ہیں اس قسم کے دہشت گردوں کے لیے, ایک سپورٹ بنتے ہیں. آفیشلی نہیں, ان آفیشلی. آفیشلی تو شاید کوئی اکا دکا مدرسے اب رہ گئے ہوں, لیکن پلی تو لیتے ہیں. تو وہ وی آئی پی موومنٹ کی وجہ سے یہ مسجدیں گرانا چاہتے ہیں, کیونکہ باہر سے جب لوگ آتے ہیں تو وہ اپنے خدشے کا اظہار کرتے ہیں. حالانکہ اس مسجد کو گرانے سے کوئی خدشہ ٹل نہیں جائے گا. وہ کسی ہوٹل کی جو پارکنگ ناجائز ایریا میں بنی ہوئی ہے, کوئی سرکاری بلڈنگ, اس میں بھی کوئی خودکش حملہ آور چھپا ہو سکتا ہے, کسی پیٹرول پمپ پہ بھی ہو سکتا ہے. جو حملے کے لیے ہے وہ تو اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے ہے, وہ تو کہیں سے بھی حملہ کر سکتا ہے. تو یہ پیچھے ریزن تھی. لیکن انہوں نے یہ سارا کام کیا 2 نمبری کے ذریعے. بہتر تھا علماء کے ساتھ بیٹھ کے مشورہ کرتے ہیں کہ جی ہم مسجد کو اس طرح شفٹ کرنا چاہتے ہیں, تو شاید کوئی راستہ نکل آتا. لیکن عہد کر کے ریاست نے عہد کو توڑا, اور اگر ریاستیں عہد توڑیں گی تو ریٹ آف دی گورنمنٹ کبھی بھی اسٹیبلش نہیں ہو سکتی. آپ عوام الناس کو کس طرح آئین کی پاسداری کا کہہ سکتے ہیں اگر آپ گورنمنٹ میں بیٹھ کے عہد کر کے توڑ دیں. اللہ تعالیٰ نے جو 10 کمانڈمنٹس نازل فرمائی ہیں سورہ بنی اسرائیل کے اندر, ان میں جو 7th کمانڈ ہے وہ یہی ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ, اور پورا کیا کرو عہد کو. جب کوئی وعدہ کر لو, کوئی معاہدہ کر لو تو اسے پورا کرو. ان العہد کان مسئولا, بے شک عہد کے بارے میں قیامت والے دن تم سے پوچھا جائے گا. یہ جو ایک کمانڈ ہے نا, یہ ہزاروں مسائل کو کور کرتی ہے کہ عہد کی پاسداری آپ نے کرنی ہے. ٹریفک سگنل کی پابندی بھی ایک عہد ہے. تجارت کرتے ہوئے سمگلنگ کو اوائڈ کرنا, یہ بھی آپ کا ریاست کے ساتھ عہد ہے. عہد کو آپ نے پورا کرنا ہے. اگر آپ عہد کو پورا نہیں کریں گے آپ گناہ گار ہوں گے. کہتے ہیں جی قرآن و حدیث میں تو نہیں لکھا ہوا کہ ٹریفک سگنل توڑنے والا جو ہے مجرم ہے. جی لکھا ہوا ہے, یہ لکھا ہوا ہے. عہد کو پورا کرنا ہے, عہد کے بارے میں تم سے پوچھا جائے گا.